हेलो हेलो। हाँ सरान, हाँ एक तूने मिनट कहा ना बात कि होगी। सुन, हाँ मैंने कहा तूने कॉल कर लिया, हाँ कोई बोल ले, दिक्कत पहले नहीं है। बोल ले एक पहले। एक मिनट बात होगी, 1 मिनट तू बोलेगा, 1 मिनट मैं बोलूंगा, ठीक है? तो बिल्कुल ये मैं थोड़ी तमहीद बांधना चाहता हूँ ताकि ये अवाम उन्नास जो इस ऑडियो को सुने उनको बात समझ आ जाए कि हमारी बात किस बात पर हो रही है, ठीक है? सामीन जरा गौर करना, पिछली ऑडियो में हमने इससे सईद सहरान से बात की थी, इस ताल्लुक से बात की थी कि सईद नहीं, पहले अबे यार मेरा नाम तो देख ठीक बोल रहा है करेगा। ना बीच में, उसूल अरे तो मेरा तोड़ता नाम है। तो ठीक करेगा तू। अरे तो तूने ले दिया ना, ये मेरा लेना जरूरी है, तूने ले दिया, बात खत्म हो गई। क्यों, तो कुछ भी बोलेगा तो चलेगा। तो तुझे सहरान नहीं बोला क्या मैंने? सईद क्यों बोल रहा है? मेरा नाम सईद ही है ना। अरे वो सईद एक बंदा और है देवबंदी, उसकी भी मैंने पिटाई लगाई थी इस टॉपिक पर, तो वो मुझे अरे सईद ही याद तो रहा। हाँ, तो ये मेरा नाम बहस का बरोबर है। मौजू नहीं है ना कि तेरा नाम लेना मुझे जरूरी है। अरे बेकार तो फिर जाहिल पने की बातें करता है जब भी कॉल करता है। मैं अभी तेरा तूने नाम कॉल खुद किया से है, तसल्ली से बात को सुन, घबराए मत। सामीन गौर कीजिएगा, पिछली बार जब हमने इसको सईदी सहरानी से जब हमने बात की थी तो इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह मुदल्लिस है या नहीं, इस टॉपिक पर बात होना था। तो ये इतना बड़ा जाहिल है कि इसने शुरू में इनकार कर दिया था इस ताल्लुक से कि इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह मुदल्लिस ही नहीं है, और इसने कहा कि हमको, अरे मैं तमहीद बांधने दे, तमहीद बांध रहा हूं मैं ताकि अवामुन नास को पता चल जाए। तमहीद समझता है तुझे? अच्छा हाँ। तो पिछली ऑडियो में इस जाहिल ने कहा कि पहले सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह को हम मुदल्लिस साबित करें। हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसके घर से इसके हवालाजात देकर इसको जो है हमने सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह को मुदल्लिस साबित कर दिया था, लेकिन ये इतना बड़ा जाहिल इंसान है, इसको मानने को तैयार नहीं था। आखिर एंड ये हुआ, इसने इमाम ज़ाहिबी और इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह से खुद ही उन पर जो है फिर ये मुदल्लिस होने की जराह साबित कर दी। यानी ऐसे कह लें कि कुत्ता कोई उल्टी करे और फिर उसको चाट जाए, ये हाल किया था इसने। उसके बाद ये कहने लगा कि उनका आना जो है मकबूल है। उस पर हमने इससे कहा था कि इंशाल्लाह इस पर हम तेरी अगले टर्न में पिटाई लगाएंगे, और वो टर्न आज है इंशाल्लाह। सामीन आप जरा गौर करना, आज हम इसको इतना मारेंगे कि आइंदा ये ऑडियो बनाना या किसी से बात करना, किसी भी मसले पर बहस करना भूल जाएगा इंशाल्लाह तबारक व तआला। हो गया तेरा? अब मैं बोलूं कुछ? तमहीद बांधी मैंने, ठीक है? तो मैं भी थोड़ी बहुत बांध दूंगा ना। हाँ थोड़ा सुन बिल्कुल ले मेरी बात। नहीं बिल्कुल बात। खामोश रहे, हाँ खामोश रहे। बेबरकती बिस्मिल्लाह। दोस्तों, इस जाहिल मुतलक की पहले मैंने इतनी धुलाई की थी, ये वहाँ से कॉल कट करके भागे इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह का आधा हवाला पेश करके। अब इसने मुझसे कहा कि मैंने कहा कि तू सिर्फ मुदल्लिस साबित कर दे, तो इसने कहा कि सिर्फ मुदल्लिस साबित कर दूं। तो सबसे पहली बात, मुदल्लिस रावी तब साबित होगा जब उसकी समा काबिल कबूल नहीं होगी, ठीक है? तो मैंने इससे कहा था कि इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह अल मुतवफ़ा 164 हिजरी, खुद ये उनकी अना बिल्कुल काबिल कबूल है। तो इसका ये काम था कि उनकी मुदल्लिस ऐसा साबित करता है जैसे कि मुदल्लिस के तबकात है। इसको तबकात भी मालूम नहीं हुआ, सबके उला, सबके सानिया, सबके सलासा, ठीक है? इसको ये भी नहीं मालूम हुआ, इसके लिए ये भी मैंने ही क्या किया था। तो अब मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि इसने कहा था कि मुझसे नेक्स्ट टर्न में ये बात होगी। आज से तकरीबन 15 से 20 दिन हो गए शायद, ठीक है? मैंने इसको ये भी कहा था, कॉल मेरा कट कर दिया था, इन्होंने कॉल नहीं उठाया था मेरा। उसके दूसरे दिन भी कहा था, फिर भी नहीं आया। तीसरे दिन भी कहा था, फिर भी नहीं आया, ठीक है? आप हिम्मत करके ये आया है, तो बेबरकती बिस्मिल्लाह। अब इमरान बोलेगा 1 मिनट, यहाँ से सिर्फ 1 मिनट बात होगी, ठीक है? टाइम स्टार्ट ना हो, फिर 1 मिनट में ये अपनी इल्मी गुफ्तगू करेगा, फिर अलहमदुलिल्लाह मैं अपनी इल्मी गुफ्तगू करूंगा, और ये अपना मौक़िफ़ बताएगा, मैं अपना मौक़िफ़ बताऊंगा, ठीक है? मौक़िफ़ मैंने तमहीद में बता दिया, तूने भी बता दिया। इमाम इब्न हजर अस्कलानी पर तूने झूठ बोला था, इमाम ज़ाहिबी रहमतुल्लाह अलैह पर तूने झूठ बोला था। उस बात को 1 मिनट में बता देना, हो जाए 1 मिनट। अब मेरा 1 मिनट शुरू होता है, ठीक है? सामीन, जैसे कि आपको बात समझ आ गई होगी कि पिछले ऑडियो में इसने ये बोला था कि वो मुदल्लिस नहीं है, अब ये बोल रहा है कि वो मुदल्लिस तो है लेकिन वो तबकात सानिया के मुदल्लिस हैं। वही बात इसने पिछले ऑडियो में भी बोली थी। उस पर इसको हमने इमाम इब्न हिब्बान वगैरह उनके हवालात दिए थे कि वो कहते थे कि खुद इमाम ज़ाहिबी रहमतुल्लाह अलैह के इमाम सुफियान सौरी ज़ुआफ़ा से तदलीस करते थे। यानी अब इस जाहिल को ये पता नहीं कि इमाम ज़ाहिबी रहमतुल्लाह का स्टेटमेंट कितना बड़ा है कि वो कह रहे हैं कि ज़ुआफ़ा से तदलीस करते थे। और जो शख्स ये कहे कि वो
کذابین یعنی کاذبین راویوں سے یعنی جھوٹے راویوں سے تدلیس کرتے تھے، تو ایسا کہنے والے کے قول کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ بہرکیف اس نے کہا کہ ان کا عنعنہ مقبول ہے، تو سب سے پہلے میں اس سے سوال کروں گا کہ ہم کیونکہ الحمدللہ اہل سنت والجماعت اہل الحدیث ہیں اور ہم امام کے پیچھے آمین بالجہر بولتے ہیں، اور ہماری روایت ارے تو ایک پوری روایت پڑھنے دینا، ایک منٹ ہو گیا، ایکسٹرا دوں گا نا مجھے اتنا ٹائم۔ ہم امام کے پیچھے آمین بالجہر بولتے ہیں، اس میں امام سفیان الثوری جو ہے وہ ان سے روایت کر رہے ہیں۔ اب کیونکہ اس کے نزدیک ان کا عنعنہ مقبول ہے، تو سب سے پہلے اس جاہل مطلق کو چاہیے کہ یہ آمین کہنا امام کے پیچھے شروع کر دے بآواز بلند، جس کو آمین بالجہر کہا جاتا ہے۔ چل سہران کو بسم اللہ۔ دیکھا دوستو، جس نے پکا اس نے جہالت ہی پکا۔ میں نے سب سے پہلی بات اس سے کہا تھا کہ تو علم کو صفر، اسے جرح و تعدیل کے علم سے ہوا، اس کو ہوا بھی نہیں لگے والی ہے جرح و تعدیل کے علم کے، ٹھیک ہے، تدلیس کی بات تو دور۔ میں نے اس سے کہا تھا کہ اپنا موقف بتا دے، تو اس نے کہا کہ میں تمہید میں دونوں نے بتا دیا، تو میں نے کہا چھوٹا سا مختصر بتا دے کہ تیرا موقف کیا ہے، کہ ان کی سماع کے بغیر قبول کرے گا نہیں کرے گا۔ اس نے یہ جواب نہیں دیا، ٹھیک ہے، علم گفتگو اسے کہتے ہیں۔ اب الحمدللہ اب اس نے کہا کہ آمین زور سے کہنے پہ امام سفیان ثوری رحمہ اللہ نے ایک حدیث لائے۔ سب سے پہلی بات تو میں چاہوں گا اس کی تو پہلی بات تو سند پڑھ دے نا، سند کیا ہے اس کی، ٹھیک ہے، پھر الحمدللہ آگے بات ہوگی۔ تیسری بات، ہم اہل سنت والجماعت احناف کا یہ موقف ہے کہ آمین دم سے بولنا چاہیے، ٹھیک ہے، کیونکہ قرآن مجید میں بھی اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اس آواز میں مجھے پکارو، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک بھی ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ اگر یہ آمین پہ جائے گا نا تو بہت لمبی بحث چل جائے گی۔ ہم یہاں پر تدلیس کے ٹاپک پہ بات کرنے آئے ہیں، تو نہیں، تو نے بھی کہا نا کہ تھوڑا بول لیا، تو میں بھی بول رہا ہوں نا، تو اب میں اسے کہہ رہا ہوں کہ تو تدلیس کے ٹاپک پہ بات کر۔ میرا یہ موقف ہے کہ امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کی ان والی روایت قابل قدوب ہے، سما پہ معمول ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کا یہ کام تھا کہ یہ اس پہ کوئی دلیل پیش کرتا، ٹھیک ہے، جیسا کہ میرے پاس کئی سارے اسکین ہیں کہ محدثین نے ان کی انن برداشت کیا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ اس پہ تدلیس پہ رہے تو فالتو کی ادھر ادھر بحث نہ کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سامعین دیکھیے، ابھی اس بدبخت نے ایک دعویٰ کیا تھا اور اس کو پھر دہرایا بھی اور ٹھہرایا بھی، کیا کہ امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ کا عنعنہ جو ہے وہ مقبول ہے۔ اس سے میں نے شرط لگا دی اس بات سے کہ تو آمین بالجہر امام کے پیچھے پھر کیوں نہیں بولتا؟ جب تیرے نزدیک امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ کا عنعنہ مقبول ہے تو کیوں نہیں بولتا؟ اب یہ بولتا ہے ہم سے سند پر۔ اب تو جاہل، تو کیا کرتا ہے؟ تو کیا گھاس چھیلتا ہے؟ ہر چیز کی دلیل تجھے ہم دیتے ہیں، پھر تو ہم پر بھوکتا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے، امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ ایک سنن دارقطنی میں ایک اس سند کے ساتھ میں روایت آئی ہے کہ سفیان ثوری عن عاصم عن ابی رضی عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن عباس، اس کا مفہوم یہ ہے حدیث کا کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ مرتدہ کو قتل کیا جائے گا یا نہیں، تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مرتدہ کو قتل نہیں کیا جائے گا۔ صحیح البخاری حدیث نمبر غالباً 1503 ہے، جس میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ جو شخص بھی مرتد ہو جائے، یعنی کوئی بھی بندہ مرد ہو یا عورت، ایک مطلقاً حکم دیا کہ کوئی بھی اگر دین اسلام سے پھر جائے تو اس کو قتل کر دیا جائے۔ یہاں ابن عباس رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں کہ مرتدہ کو قتل نہیں کیا جائے گا۔ تو میں پہلے سوال کا تو جواب دے نہیں سکا کہ امام کے پیچھے آمین کیوں نہیں بولتا۔ اس سے میں نے دوسرا سوال اس کے اوپر ڈال دیا ہے جو اس پر ایک پہاڑ کی طرح ہے کہ یہ مجھے بتائے کہ کی سند میں حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ مدلس ہیں اور وہ ان سے بیان کر رہے ہیں، تو اب یہ مجھے بتائے کیا مرتدہ کو قتل کیا جائے گا یا نہیں؟ کیا یہ آپ علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی مخالفت ہے یا نہیں کہ امام سفیان ثوری رحم اللہ خاموش رہے؟ امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کی حدیث کی سند کو لے کر آئے ہیں، ہم سے بیان کر رہے ہیں۔ ہم تو کہتے ہیں کوئی مدلس راوی ہے، جو بھی مدلس راوی ہے، جب تک وہ سماع کی تصریح پیش نہیں کرے گا ہمارے نزدیک اس کی حدیث جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے، لیکن اس کے نزدیک یہ قابل قبول ہے کہ امام سفیان ثوری کا عنعنہ مقبول کیا جائے۔ تو میں اس بدبخت کمبخت سے کہتا ہوں کہ سب سے پہلے امام کے پیچھے سورہ جہر بولے اور اس کے بعد میں یہ اس بات کو مانے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے معاذ اللہ مرتدہ کو قتل نہ کرنے کا حکم دیا۔ ہو گیا نا تیرا 2 منٹ؟ ہاں بول نا، بول۔
سب سے پہلی بات دوستوں انہوں نے خود اصول بنائے تھے کہ 1 منٹ بولیں گے میں، اور انہیں پھر اصول کو خود ہی توڑ دیا اس نے. تقریباً اس نے 2.5 سے 3 منٹ بولا. ٹھیک ہے، میرے بولنے پہ بھی نہیں روکا. 9 منٹ 50 سیکنڈ سے شروع ہے. بی برکتی بسم اللہ. سب سے پہلی بات دوستوں میں نے اس سے کہا تھا کہ تو اپنا موقف بتا دے کہ تیرے نزدیک قابل قبول ہے یا نہیں ہے. اس نے وہاں جواب نہیں دیا. دیکھ میرے بیچ میں بھی بول رہا ہے، مجھے بولنے دینا عمران. تو جھوٹ بول رہا ہے نا. میں ابھی بتا کے چلاؤں کہ کوئی بھی مدلس راوی ہے اگر ان سے بیان کرے گا اس کو سما کی تصویر دکھانا ہوگا، جیسے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے. ہاں ٹھیک ہے، ہو گیا نا. ٹھیک ہے، بی برکتی بسم اللہ. دوستوں تو پھر اس نے یہ بتایا ہے کہ اگر کوئی محدثین کسی راوی کو مدلس کہہ دے، ٹھیک ہے، تو پھر اس کا آنند قبول نہیں ہوگا. دوسرا یہ ہم بتائیں گے. چل بول. میری عمران میری بات کیوں توڑ رہا ہے؟ تو میرے بولنے دینا. میں تیرے بیچ میں بول رہا ہوں کیا؟ نہیں بول. تو دوسری بات دوستوں اس نے کہا کہ آمین بالجہر پہ یعنی اونچی آواز میں بولنے پہ امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ یہ کہتے ہیں. تو میں نے اس سے کہا کہ وہ سب سے پہلے اس کی سند پڑھ دینا. خالی سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ مدلس ہونے سے چلتا ہے نا، ہم دوسرے راوی پہ بھی اجراح کریں گے نا الحمدللہ. دوسری بات اس نے، میں اس کا جواب دے دیتا ہوں، ہمارے پاس دوسرے اور بھی بہت سارے حدیث ہیں جس میں اللہ رب العزت کے قرآن کی بھی آیت کے خلاف کوئی عمل نہیں جاتا اور حدیث کے خلاف بھی کوئی عمل نہیں جاتا. ٹھیک ہے، جیسا کہ آمین پشت آواز سے بولنا چاہیے. میں نے اس کا جواب دے دیا. قرآن کے خلاف حدیث بیان کر دی. ارے میرے بیچ میں کیوں بول رہا ہے؟ موقع مل رہا ہے نا. ارے تو موقع مل رہا ہے نا تجھے، تو میری بات کو بیچ میں کیوں بول رہا ہے؟ میں تیرے بیچ میں بول رہا ہوں کیا؟ تھوڑا تو سمجھنا، دماغ لگانا تھوڑا. تو دوسری بات میں نے اس سے پہلے ہی جواب دے دیا کہ ہمارے پاس احناف کے پاس دوسری بھی دلائل موجود ہے. ٹھیک ہے، آمین کچھ آواز میں بولنے قرآن میں بھی موجود ہے سورہ اعراف میں. ٹھیک ہے، تو میں نے اس سے کہا کہ پھر اگر ایک حدیث آئے گی تو ایک ہی حدیث پر عمل نہیں کریں گے نا، دوسرے اور بھی بہت سارے حدیث ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کو چھوڑ دیں گے کیا؟ دوسری بات اس نے یہ کہا کہ مرتد کو قتل کر دینا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، جیسا بخاری کی اس نے حدیث دیا. اور تیسرا عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے برعکس بولتے. تو میں اس سے کہنا چاہوں گا تو اس کے پہلے سند تو پڑھ دینا. دوسری بات کوئی حدیث اگر مرفوع ہو تو موقف اس حدیث کو ایکسپٹ نہیں کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، 2 منٹ ہو گئے انہیں کا میرے بیچ میں بولے گا. نہیں 2 منٹ 10 نے زیادہ سیکنڈ بولا تھا، تو نے زیادہ بولا تھا، میں بھی بولوں گا. دوسری بات 2 منٹ 10 سیکنڈ ہو گئے. خیر الکلام میں ان کا محدث گونڈل بھی لکھتا ہے کہ مرفوع حدیث کے خلاف اگر کوئی موقف حدیث آگے تو وہ ہمارے نزدیک قابل قبول نہیں ہے. تو الحمدللہ میں نے اسے جواب دیا. خیر الکلام پیج نمبر 233 میں یحییٰ گونڈل بھی لکھتا ہے، اس کے گھر کا حوالہ دیا. تو جب کوئی مرفوع حدیث آ گئی تو موقف حدیث یعنی صحابہ کرام کا قول قابل قبول نہیں کرتا. سب سے پہلی بات اس کی حدیث تو پیش کریں نا، اس کی سند تو پیش کریں. الحمدللہ اس سے بات ہوگی. بس خاموش ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین ذرا غور کیجیے گا. اس بدبخت نے قرآن پر سورہ اعراف پر جھوٹ بولا ہے کہ اس نے آمین کہنے سے منع کیا ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے مرفوعاً روایت آئی ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب امام بلزوالین کہے تو تم آمین کہو. پھر اسی کے آگے یا پیچھے ایک حدیث اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ لے کر آئے ہے کہ جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو. یعنی اس حدیث سے پتہ چل رہا ہے کہ امام بھی آمین کہے گا. یعنی حکم یہی دیا جا رہا ہے کہ جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو. اگر امام زور سے آمین کہے گا تو مقتدی کو سنائی دے گا، اگر آہستہ امام آمین کہے گا تو مقتدی کو سنائی نہیں دے گا. یہ امام مسلم نے بالکل واضح کر دیا. لیکن ہمارا یہ مقدمہ ہی نہیں ہے. ہمارا مقدمہ یہ ہے کہ اس بدبخت جاہل ان پڑھ گوار کا کہنا ہے کہ امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے انانا مقبول ہے. اس پر ہم نے 2 سوال داغ دیے. پہلا یہ کہ یہ امام کے پیچھے آمین بولے، امام سفیان ثوری ان سے روایت کر رہے ہیں. دوسرا مرتدہ کے تعلق سے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ مرتدہ کو قتل کیا جائے گا یا نہیں، انہوں نے جو ہے منع کر دیا. اب اس جاہل کو یہ ماننا چاہیے کہ سفیان ثوری ایسے راوی ہیں جن کا انانا امت کے نزدیک مقبول تو ہے، لیکن یہ بول رہا تھا نا مقبول ہے، قبول کیا ہے، مانا ہے. ہاں بنا سما کے اگر ایک بھی امام یہ 1 2 4 امام ایسے لا کر دے دے جنہوں نے یہ کہا ہو کہ بنا سما کے امام سفیان ثوری کا انانا مقبول ہے تو اس کی بات میں جان پڑ جائے گی. نہیں ابھی خاموش ہے، ابھی خاموش نہیں. 3 منٹ بولا، میں نے 3 منٹ بولا. ابھی جب آڈیو ریلیز ہوگی نا تو گھبرا کیوں رہا ہے؟ بولنے میں خاموش بڑھیا، مجھے بولنے دینا. تو اتنا گھبرا کیوں رہا ہے؟ میرے بولتے کا تو کیوں بولتا ہے؟ میرے بولتے کا تو کیوں بولتا ہے کہ میرا ٹائم ہو گیا؟ تو بولتے کا تو کیوں بولتا ہے میرا ٹائم ہو گیا؟ مجھے بولنے بھی نہیں دیتا. بالکل تو بولے مت بیچ میں، مجھے ڈسٹرب مت کر بالکل.
आई बात समझ में नहीं? अब देखिए मेरे बोलते वक्त अगर तू दो बोला सवाल तो याद डाले, रखिए उसे। 2 सवाल हमने इस पर डाले, तेरे 2 सवाल मरदूद समझ गया, शैतान रुक से जा। किसी एक हाँ, का रुक भी जा। जवाब नहीं दिया गया, इसलिए हाँ, हम इस पर खामोश अब बन जा। एक और इसके ऊपर एक पहाड़ लाद देते हैं जिसका ये बढ़ खामोश हो जाएगा जाना, लेकिन कभी तेरे जवाब नहीं 3 देगा। मिनट हो गए, 3 नहीं, मिनट हो गए, सुनना। खामोश बढ़ जा, ये खामोश बढ़ जा, रिवायत 3 उन्होंने टर्न में बोलना। की है। अरे अल्लाह अगली के टर्न में रसूल बोलना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरे फरमाते अगली हैं, टर्न में जिसका बोलना। मफहूम है। अरे तू बीच में क्यों बोल रहा है मेरे? अरे तो तेरे टाइम हो गया ना, अरे तूने खामोश 2 बैठना सवालों तू। का जवाब नहीं दिया, तीसरा अगली जवाब टर्न में, अगली टर्न में बैठ, तेरी गर्दन पे लग देता हूं, अगली टर्न में, जिसको अगली तू टर्न मर में बोलेगा जाएगा तू, तू सुनकर। अगली टर्न तो में तू बोलेगा, बीच में लोग बोल रहा सुनेंगे है ना, तेरी बराबर जहालत तो कंटिन्यू समझ बोल रहा है जाएंगे। मेरे बीच में तू। अगली टर्न में बोल, खामोश तू बैठा, मेरे मेरे बीच बोलने में दे। कंटिन्यू बोल रहा है, मुझे बोलने नहीं दे रहा तू। तुझे मैंने पूरा ये मौका दोस्तों दिया देखो, था, ये तूने इन्हें कहा खुद उसूल बांधा है खामोश कि हो जा, एक मैंने मिनट बोलेंगे खामोश फिर हुआ। खुद उसूल को तोड़ तो तू रहा है। अभी क्यों जब मैं खामोश नहीं हो बोलता रहा है हूँ तू? तो मेरे बीच में बोलता है कि मेरा टाइम हो गया, जब मैं बोलता अरे हूँ इसे टाइम हो गया बेशरम, तो मुझे मैंने बोलने तुझे नहीं ये देता। कहा कि जब तू बोल रहा है तो ये मैंने जाहिल खामोश है हुआ या मुतलक। नहीं? तू मेरे बीच में क्यों बड़बड़ा रहा है? ये मुस्तदरक हाकिम हदीस नंबर 1584 है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मरफूअन, जिसका मफहूम ये है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरी उम्मत उस वक्त तक मेरी सुन्नत पर कायम रहेगी कि इफ्तार के लिए सितारों का इंतजार ना करे, यानी सितारे निकल आए तब जाकर वो इफ्तार करे। इसकी सनद में भी हजरत इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह हैं, जो अन से बयान कर रहे हैं। अब मैं ये जाहिल बदबख्त पूरे रावजी और बरेलवी टोले हो से गया ना, पूछना खामोश चाहता बढ़ जा ना। हूँ, बे जाहिलो, तुम तो वक्त होते ही इफ्तार कर हो लेते गया हो, ना, यहाँ खामोश तुमने बढ़ जा सुफियान ना। के आनाने को क्यों छोड़ दिया? तो खामोश इससे पता बैठना हो लग गया रहा है ना। कि ये जाहिल कहते कुछ है करते कुछ है। कहते हो वो गया है ना, जो खामोश करते नहीं बैठना। और करते वो हैं जिसका हुक्म नहीं। अरे इनकी मेरी हालत खामोश बिल्कुल बढ़ जा ऐसी ना। है जैसे ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की बड़ी हालत। कहीं का, चल बोल। बड़ी कहीं का। सबसे पहली बात तो दोस्तों, इस जाहिल मुतलक से मैंने कहा था कि इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह कह रहा है कि इसमें अने, उसमें अने, इसमें अने, उनसे मैंने। हालांकि जरा तालील के इल्म से बिल्कुल भी यतीम है, बात कहाँ से जानी है, कहाँ से करनी है, इसकी ये नहीं मालूम। सबसे पहली बात तो मैंने इसको इसका पहला जवाब दे दिया था। इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह, अगर जिस सनद में तो पहले सनद पेश कर, जिस सनद में सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह चप्पलें सीधी कर। अरे मेरा बोलने तो देना, बीच में क्यों बोल रहा है? मुझे मेरी बात कंप्लीट होने देना। आता तो मैं कह रहा हूँ जाहिल। अरे जाहिल मतलब मुझे बोलने नहीं दे रहा, खाली दिल को झुलासे देते रहता। अरे बोल, तुझे मुंह मांगी मोती देता है, खाली दिल को झुलासे दे तू। दूसरी बात दोस्तों, इन्हें कह रहा है कि आमीन बिल जहर में इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह वहाँ पे तदलीस कर रहे हैं। तो मैंने कहा अरे जाहिल मतलब कोई इब्ने खुज़ैमा का पहले स्कैन पेश करना। दूसरी बात, हमारे आनाफ के पास भी दूसरे इब्ने खुज़ैमा का नहीं है वो, अभी सीने पे तुझसे हाथ भी बनवाऊंगा। अभी भी इब्ने खुज़ैमा का नहीं है वो। अल्लाह अकबर, मुझे बोलने नहीं दिया बीच में। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। खामोश रहना, मुझे बोलने देना। दूसरी बात दोस्तों, मैंने इससे कहा कि सनद पेश करना। दूसरी बात, हमारे पास भी अहनाफ के पास सिर्फ एक दलील नहीं होती ना, कई सारे दलील है, सिर्फ एक हदीस को लेके नहीं बैठा जाता ना, दूसरी हदीस देखा जाता है। कौन सी हदीस, कौन सी? देखो दोस्तों, मुझे बोलने नहीं दे रहा, बीच बीच में बोल के मेरा वर्क तोड़ रहा है। दूसरी बात, खामोश रहना। अरे खामोश रहना। दूसरी बात, पड़ेगा कि तुझे अल्लाह अकबर। एक काम कर, तू बोल, मैं खामोश बैठता। एक काम कर, तू ही बोल दे और तू ही कॉल करके चल जा, मैं खामोश बैठता। तो मुझे बोलने देना, मर गया। तू ही बोले, काम कर, तू ही बोले, काम कर। तूने खुद बोला। अरे जाहिल, तो मुझे बोलने देना। अरे तो मुझे बोलने तो देना, मेरी बात मुकम्मल तो सुनना। अरे मेरी बात मुकम्मल तो होने देना, खामोश रहना, मुझे बोलने देना। दोस्तों ये देखो, इसके अंदर इतनी सलाहियत नहीं है कि एक तो खुद कहता है कि एक मिनट बात करेंगे, फिर दूसरा मैंने 1 मिनट बढ़ जाके तो मुझे ही कहता है कि खामोश बढ़ जाओ। जब मैं बोलता हूँ तो मेरे बीच में बोल देता है। मैंने इससे कहा था, दूसरी बात मैंने इससे कहा था, इसके घर का हवाला दिया खैरुल कलाम में। गोंदल भी कहता है कि मरफू हदीस के मुकाबले मौक़िफ़ हदीस आगे तो उसे नहीं लिया। मैंने इससे कहा उसकी सनद तो पढ़ना, खाली ये हवा में फायरिंग कर रहा है, उसकी सनद नहीं पढ़ा। दूसरी बात, अगर इमाम सुफियान सौरी मुदल्लिस हो गए तो दूसरे रावी पे भी जरा होगी ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तीसरी बात, ये मेरे हाथ में किताब है, किताबुल रिवायतुल मुदल्लिसिन फी सही अल बुखारी, इसके पेज नंबर 170 पे एक अरब आलिम ने, एक अरब आलिम है, अरब आलिम है, उर्दू में लिखा उन्होंने। अरे अरबी में ये जाहिल मतलब इस किताब, अरे सुफियान सौरी मुदल्लिस है। अबे तो अब तो मुदल्लिस तो है ही। इमाम सुफियान सौरी सबके सानिया के मुदल्लिस ही लिखा है उन्होंने। तो दूसरी बात, इन्होंने मेरी बात मुकम्मल हो जाए इमरान, तू किस तुझे कोड़ी का इल्म नहीं है, इमाम सुफियान सौरी, तुझे कोड़ी का इल्म नहीं है। तो ये देखो दोस्तों,
मुदल्लिस पे कैसी बात की जाती है, इसको ये भी नहीं पता जाहिल को, इसमें मुदल्लिस है उसमें। इन्होंने बुखारी की हदीस में कम से कम 200 हदीस बुखारी के नंबर सेंड किए जिसमें इमाम सुफयान सौरी मुदल्लिस है। अब मुझे तो ये बता, अरे उस पर हाँ बिल्कुल, उसका समा जो है ना, उसकी जो अदा है वो समा पर महमूल है। कैसा महमूल है सर? हदीस नंबर 43 का हवाला दे, अंदर समा साबित कर, समा पेश कर, चल समा पेश कर, एक तो समा पेश कर। हाँ चल बताता हूँ, बुखारी हदीस नंबर 43 का समा पेश कर दे। इस पर इजमा है, अल्हम्दुलिल्लाह बताते हैं। मतलब इजमा से उसकी किताब है, अल्लाह कामों से मुझे बोल रहे दोस्तों, ये कह रहा है कि इस पे इजमा है, इस पे इजमा है बोल रहा है जाहिल मुतलक। अब इजमा सिर्फ बुखारी के हद तक इकट्ठे और सुफयान सौरी जिसमें तदलीस कर रहे सिर्फ उसी हद तक इजमा इकट्ठे और बाकी हद तक इजमा नहीं है इकट्ठे। ये देखो ये कैसा इजमा है, अल्लाह पर। एक मुहद्दिस खुद उसूल को, एक मुहद्दिस खुद उसूल को तोड़ रहा है, एक मुहद्दिस खुद इजमा को भी तोड़ रहा है, वल्लाहु आलम, और इजमा को भी बड़ा करा है। नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, अस्तग़फिरुल्लाह। ये कैसा इजमा है दोस्तों? देखिए सामीन, इस मरदूद पर हमने इसकी गर्दन पर 3 पहाड़ रख दिए जिसके तले ये दबकर रजा खानी मर गया। ये एक भी जवाब नहीं दिया मेरा दोस्तों, मैंने इसे इमाम सुफयान सौरी का भी जवाब दिया। बुखारी में 200 हदीस है, 200 हदीस है, हदीस नंबर 43, हदीस नंबर 47, हदीस नंबर 226, हदीस नंबर 111, हदीस नंबर 128, हदीस नंबर 311, हदीस नंबर 241, हदीस नंबर 377, हदीस नंबर 241। पूरा मौका है, बोल दिया ना। हाँ ठीक है, हाँ मुझे बोलिए, देखा मैं फिर बोलता हूँ। 3 पहाड़ रखे जिसके नीचे कुछ मेरे का तुझे इतना नहीं मालूम है कि तदलीस से बात कैसी की जाती है, अपना मौक़िफ़ कैसा पेश किया जाता है, खाली हवा में फायरिंग कर रहा है, इसमें मुझे क्या हो गया रे, खामोश हो ना। और खाली, और तूने मुझे हदीस भी पेश नहीं की, अरबी इबारत भी नहीं पढ़ा तूने, जो कहा है कि हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुर्तद तो ये कत्ल के कायलिन नहीं है। पहुंचा सही है पर, यानी बुखारी और मुस्लिम पर। तो इस गधे को पता नहीं कि इसके घर के खुद के इमाम कहते हैं कि बुखारी और मुस्लिम का अनाना जो है, मतलब उनकी तकलीफ करेगा ये, अल्लाह अकबर, उनकी तकलीफ करेगा। इज्मा है, यानी कहाँ है समा? जो है ये समा पर कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है समा? एक हदीस का समझ है, एक हदीस का समझ है, एक हदीस का समझ है, ये किताबुल इल्म बाबुल, ये हदीस नंबर 43, यानी दूसरे दलाइल से समा पर महमूल है। कहाँ है? एक हदीस का हवाला दीजिए मुझे। अल हसन अल कलाम जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 200। इसके घर के इमाम जिसको ये इमाम हनफी कहते हैं, इमाम सूयती रहमतुल्लाह अलैह, इबारत पढ़ना, अरबी इबारत पर इमाम नबवी की, इमाम नबवी की अरबी इबारत पढ़, इमाम नबी की अरबी इबारत पढ़, सही है, इमाम नबी की अरबी इबारत पढ़, इमाम नबी की अरबी इबारत पढ़, अरबी से यतीम, अरबी से यतीम, अरबी से यतीम, अरबी से यतीम, अरबी इबारत पढ़, इमाम नबी की। मैंने दोस्तों मैंने कह दिया कि इमाम सुफयान सौरी रहमतुल्लाह अलैह की 200 से ज़ायद हदीस है बुखारी शरीफ में। अब उसमें मुझे ये बता दे कि उसमें समा की सराहत पेश कर दे, ये जाहिल मतलब मर जाएगा, ये समा पर महमूल है, समा पेश नहीं करेंगे। अल्लाह अकबर। ये किताब का जब नाम मैंने है, इसे कहा कि इमाम अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इजमा नकल किया है, लेकिन सवाल हमारा भी वही का वही है, नहीं किया तो मैंने कहा इसकी सनद पेश कर दे, तो सनद पेश नहीं किया। वहाँ से जब मैंने इसे कहा कि इमाम हज़रत किरानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी अमीन बिल जहर के बारे में हदीस को ज़ईफ़ कहा, सुफयान सौरी ने हमसे रिवायत किया है, और ये बदबख्त जो है सनद भी पेश नहीं करता, खाली अन लेके बैठा है। अब भागेगा कॉल करके, अब भागेगा कॉल करके, इसका जनाजा निकाला, देखिए इसके अब भागेगा कॉल करके, अब अपनी ही जालत की रिकॉर्डिंग पेश करेगा। हमने ये साबित किया कि ये बदबख्त जो कहते हैं वो साबित कर दिया, मानते हैं, उसका हुक्म नहीं, ये साबित करेगा, अब भागेगा, अब भागेगा।